पाक का इसम मुबारक लेसन के ऊपर पढ़कर दम कर दो। उसके बाद फिर जो मौजज़ात आपके साथ होंगे, जो फायदे आपको हासिल होंगे, जो ताकत आपको मिलेगी, पूरी दुनिया देखेगी। आज लहसुन का एक ऐसा बहुत ही प्यारा अमल आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ कि ये हर घर में मौजूद होता है, किचन में पड़ा होता है। वहां से आपने एक लहसुन उठाकर उसके ऊपर या रहमानों का ये अमल कर लेना है। उसके बाद फिर देखते जाएं कि दोस्त, रिश्तेदार, गली मोहल्ले वाले सब हैरान रह जाएंगे कि आपके घर में इतनी बरकतें कहाँ से आ गईं। घर से हर तरह की बेरोजगारी का खात्मा हो गया। इतनी दौलत कहाँ से आ गई। जितना भी कर्ज था वो सारे का सारा उतर गया। जितनी भी बीमारियां थीं वो सारी की सारी खत्म हो गईं। जितनी भी नाइत्तेफाकियां थीं वो सारी की सारी खत्म हो गईं। आज मैं आपको जिस अमल के बारे में बताने जा रहा हूँ, इसके ऐसे ऐसे फायदे हैं कि सोचकर आप हैरान रह जाएंगे। एक मेरा भाई बहुत ही ज्यादा बेरोजगार था, 1 साल से बेरोजगार था। प्यारे बहन भाइयों, 1 साल से जो बंदा बेरोजगार हो उसको पता होता है कि मैंने कैसे गुजारा किया है। उसकी 8 अफराद की फैमिली थी। 1 साल से वो बेरोजगार था। किराए का मकान था। 3 बच्चे स्कूल पढ़ते थे। बच्चों की फीस अदा ना करने पर उसको स्कूल से नोटिस मिल गया कि बच्चों को हम डिस्चार्ज कर रहे हैं। ऊपर से मकान का किराया दिन ब दिन चढ़ता जा रहा था। मकान मालिक घर खाली करने को कह रहा था। मोहल्ले की दुकान पर भी बहुत उधार चढ़ गया था। उस पर उधार का इतना ज्यादा बोझ बढ़ चुका था, इतना उधार हो चुका था कि वो रोजाना दरवाजे पर आकर पैसे मांग रहे होते थे। दोस्तों की, रिश्तेदारों की, बहन भाइयों की, सबकी मिन्नतें करता, लेकिन ना ही इसकी कोई मदद करता और ना ही कोई काम देने पर आमादा होता। अगर इस तरह का मसला आपके साथ भी पेश आ जाए या आप इसी हालत में हैं तो इस अमल को कर लीजिए। इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि ऐसी ऐसी जगह से रोजगार आना शुरू हो जाएगा कि आपने सोचा भी नहीं होगा। अगर आप में से कोई स्टडी कर रहा है, कोई स्टूडेंट है जो पढ़ाई के दौरान बीमार हो जाए, जहनी तवाजुन खराब हो जाए, उसका हाफिजा कमजोर हो जाए, डिप्रेशन में चला जाए, तरह के जितने भी मामलात हों, यहाँ तक कि अगर एहसास कमतरी का भी शिकार हो जाए, खुद एतमादी खत्म हो जाए, तो वो भी इस अमल को कर लें तो इसके अंदर भी ऐसी ताकत पैदा हो जाएगी, ऐसा हाफिजा तेज हो जाएगा कि वो खुद को देखकर हैरान रह जाएगा। अगर आपके घर में आपकी कोई सास है, आपका ससुर है, आपका शौहर है जो आपके साथ अच्छा सलूक नहीं कर रहे, अगर आपकी बीवी है वो भी आपके साथ अच्छे सलूक से नहीं रहती, मोहब्बत से नहीं रहती, तो अगर उनके लिए भी ये अमल कर लिया जाए तो घर का हर फर्द खुश हो जाएगा। सास, ससुर, बीवी, शौहर जिसके लिए भी ये अमल कर लेंगे वो इतनी खुश हो जाएगी कि उसका जो दिल है वो मोम की तरह नरम हो जाएगा। अगर आप आज के हमारे इस बताए हुए अमल को कर लेते हैं तो उसके बाद मेरा वो भाई, मेरी वो बहन जो कहती है कि मेरे चेहरे के ऊपर ऐसा लगता है कि जैसे मैं अपनी जवानी में ही बूढ़ा हो रहा हूँ, मेरे चेहरे के ऊपर झुर्रियां आ चुकी हैं, मेरे चेहरे के ऊपर छाइयां बढ़ चुकी हैं, चेहरे के ऊपर दाग धब्बे दाने पड़ चुके हैं, झुर्रियां बढ़ चुकी हैं और ऐसा लगता है कि जैसे मैं बस बूढ़ा हो रहा हूँ। 17-20 साल की उम्र में ही खुद को बूढ़ा महसूस कर रहे हैं, तो उसके लिए भी लहसुन का ये अमल आपको, आपकी जवानी को, आपके चेहरे को ऐसे चांद लगा देगा कि देखने वाले की नजर आपके चेहरे पर नहीं ठहरेगी। मेरे जिस भाई का कारोबार ना चल रहा हो, अगर कोई इसकी दुकान है, कोई भी काम करता है, सब्जी फ्रूट का, कपड़े का, किसी तरह का भी उसका कोई काम है, वो नहीं चल रहा, उसने उस पर काफी पैसा लगाया, बहुत मेहनत की, लेकिन उसको सही तरह से आमदनी नहीं हो रही कि वो घर के अखराजात पूरे कर सके। घर के अखराजात के लिए उधार लेना पड़ जाता है, तो वो भी अगर लहसुन का आज का ये अमल कर लेगा तो वो अपनी दुकान की आमदनी देखकर हैरान रह जाएगा और सोच भी नहीं सकेगा कि उसका काम कितना चुगना हो गया है। उसकी आमदनी में इजाफा होना शुरू हो जाएगा। उनके लिए भी ये कमाल का अमल है। जिस मेरे भाई को, बहन को घर में बूढ़े अफराद को असाबी तकलीफ हो, गर्दन कमर वगैरह में दर्द रहता हो, जिसके पट्टे अकड़े हुए हों, बगैर सहारे के सीढ़ियां ना चढ़ सकता हो, थोड़ा सा पैदल चलने से सांस फूल जाता हो, हर तरह की असाबी कमजोरी और असाबी तकलीफ के लिए भी लहसुन का ये अमल बहुत ही कमाल का अमल है। प्यारे बहन भाइयों, इस अमल के मैं आपको जितने भी फायदे बताता जाऊं उतने ही कम हैं। जिस भाई का कर्जा इतना ज्यादा चढ़ गया हो कि वो परेशानी लेकर बीमार हो चुका हो, घर में इस कदर बदहाली और तंगदस्ती हो चुकी हो, हर वक्त परेशान रहता हो, बच्चे पढ़े लिखे हों लेकिन मुलाजमत से महरूम हो, उनके लिए भी लहसुन का ये अमल बहुत ही कमाल का अमल है। इस अमल को करने के लिए आप लोगों ने चुप करके अपने किचन में चले जाना है। वहां से आपने लहसुन ले लेना है। एक मोटा सा लहसुन ले लें, चाहे पूरा ले लें, जिसमें लहसुन के 5 से 6 पीस होते हैं, वो पूरा उठा लें। गला सड़ा हुआ ना हो, बिल्कुल सही हो, उसको लेकर आपने अपने पास रख लेना है। उसके ऊपर फिर जो अमल पढ़ना है उसको आप गौर से सुनिए कि अमल में क्या पढ़ना है। अमल को पढ़ने से पहले एक चीज मैं और बयान कर दूं कि अक्सर हमारे बहन भाई हैं जो हमें कमेंट्स में कहते हैं कि हमारे बच्चे पढ़ाई की तरफ ध्यान तो देते हैं, अच्छी पोजीशन भी लेते हैं, अच्छे नंबरों से पास हो जाते हैं, बहुत ज्यादा लाइक है,
لیکن اچانک ان کا پڑھائی سے دل اٹھ گیا ہے۔ ہر وقت موبائل پر لگے رہتے ہیں، موبائل کی جان نہیں چھوڑتے، ان کا ذہن پڑھائی کی طرف نہیں جاتا، ادھر ادھر کے خیالات آنا شروع ہو جاتے ہیں، جو کچھ بھی پڑھتا ہے تھوڑی دیر بعد بھول جاتا ہے۔ ہر وقت یہی ڈر رہتا ہے کہ پہلے میں اتنا لائق تھا، اچھے نمبر لیتا تھا، اب میں فیل ہو جاؤں گا، اب میرے اچھے نمبر نہیں آئیں گے۔ ان بہن بھائیوں سے بھی گزارش ہے کہ اپنے بچوں کے لیے یہ عمل کر سکتے ہیں، لیسن کے اوپر یہ عمل کر سکتے ہیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ ایک موٹا سا لیسن اپنے پاس رکھ لیں۔ اگر نماز ادا کرتے ہیں تو نماز کے فوراً بعد اس عمل کو کر لیں، نہیں تو پھر رات کو آپ چاہے سونے سے پہلے کر لیں۔ جب بھی آپ فارغ ہوں، جہاں پر بھی بیٹھے ہوں، ایک لیسن اپنے پاس رکھ کر اس کے اوپر آپ نے یا رحمانو اس کا ذکر کرنا ہے۔ اس کا ذکر کیسے کرنا ہے کہ سب سے پہلے آپ نے ایک بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اس کے بعد ایک مرتبہ آپ نے سورہ فاتحہ پڑھ لینی ہے۔ سورہ فاتحہ سب کو ہی آتی ہے، جو آپ کو سکرین پر بھی نظر آ رہی ہے۔ ایک مرتبہ پوری سورہ فاتحہ پڑھ لینی ہے، اس کے بعد آپ نے 300 مرتبہ یا رحمانو پڑھ کر لیسن کے اوپر دم کر دینا ہے۔ آپ نے اگر ایک لیسن لیا ہے، 5 سے 6 پیس ہیں، جڑے ہوئے ہیں، چاہے تو پورے لیسن پر پڑھ لیں، چاہے ایک سنگل پیس لے لیں، روزانہ اس کے اوپر پڑھ لیں۔ 300 مرتبہ یا رحمانو پڑھنا ہے، اپنے ہر مقصد، ہر حاجت، ہر مراد کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ پیارے بہن بھائیوں، جب 300 مرتبہ آپ لوگوں نے لیسن کے اوپر یا رحمانو پڑھ لینا ہے، اب اس کے بعد اس لیسن کو آپ نے کیا کرنا ہے؟ 2 طریقے ہیں۔ پہلے نمبر پر یا تو اس کو جب اپنے گھر میں کھانا بنا رہے ہوں اس کو کاٹ کر کھانے میں مکس کر دیں، تاکہ گھر کے سب افراد اسی کھانے کو کھا لیں، اور جس کو جو کوئی مسئلہ ہوگا انشاءاللہ وہ اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ ٹھیک ہو جائے گا۔ یا پھر آپ اس لیسن کا پانی بنا کر پورے گھر والوں کو تھوڑا تھوڑا لیسن والا پانی پلا دیں۔ اس کے 2 طریقے ہیں، کوئی بھی ایک طریقہ اختیار کر سکتے ہیں۔ عمل کا جو طریقہ میں نے آپ کو بتایا ہے، سب سے پہلے ایک بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اس کے بعد دوسرے نمبر پر ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، اور آخر میں 300 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا اسم مبارک یا رحمانو، اور آخر میں ایک مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر پھونک مار کر آپ نے اس لیسن کا اس طرح سے استعمال کر لینا ہے کہ چاہے کھانے میں ملا کر اس کو کھلا دیں، چاہے اس کا پانی بنا کے سب کو پلا دیں، تھوڑا تھوڑا پلا دیں۔ اس عمل کو آپ نے آج سے شروع کر لینا ہے، چاہے کل سے شروع کر لیں، جس دن سے بھی شروع کریں۔ فوری اس کا نتیجہ دیکھنے کے لیے آپ انتظار کرنے نہ بیٹھ جائیں، پہلے ایک دن کریں، ایک دن میں ہی آپ کو اس کا تھوڑا تھوڑا اثر ملنا شروع ہوگا، دوسرے دن اس سے زیادہ اثر ملے گا، تیسرے دن اس سے زیادہ اثر ملے گا۔ اس کو گن کر صرف 7 دن کر لیں گے تو ایسا اثر آپ کو دیکھنے کو ملے گا کہ گھر میں جتنی بھی پریشانیاں ہوں گی، کسی بھی طرح کی پریشانیاں ہوں گی، وہ اپنی آنکھوں سے غائب ہوتے ہوئے دیکھیں گے، خود بھی دیکھ لیں گے، اور آپ کے آس پاس رہنے والے جو دنیا کے لوگ ہیں وہ بھی دیکھ لیں گے کہ ان کے گھر میں کیسے خوشحالی آ گئی ہے۔ اس عمل کو آپ نے ضرور کر لینا ہے۔ اس عمل کی اتنی طاقت ہے، اتنی پاور ہے کہ جب آپ اس کو کر لیں گے، اللہ تعالیٰ کا اسم مبارک یا رحمانو پڑھ لیں گے، تو یقین کریں اللہ پاک کی رحمتیں آپ کے گھر نازل ہونا شروع ہو جائیں گی۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام بہن بھائیوں کی پریشانیاں دور فرمائے، آمین۔ تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ نماز کی پابندی کیا کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو کامنٹ میں ماشاءاللہ سبحان اللہ ضرور لکھیے گا۔